أعوذ بالله من الشيطان الرجيम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुरक्कबात की तख्ती का अगला जितना सबक रह गया है उसमें भी उन्हीं गलतियों से बचने का ख्याल रखा जाए जो मुरक्कबात के गुज़िश्ता असबाक में ज़िक्र की गई है। या जीम बा बा खो ता ता हा बा ता या हा ता हा नून ता हा या हा बा बा हा अलिफ बा हा मीम दाल दाल जीम दाल खो दाल रा जा जीम रा खो जा रा जा या रा ता जा सीन शीन सीन लाम शीन लाम صاد ضاد طا ضاء صاد با طا با ضاد ألف ضاء ألف عين غين همزة عين زاء غين راء صاد عين ضاد غين با عين دال تا غين ذال همزة بشكل ألف همزة بشكل واو همزة بشكل يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ميم ميم حاميم لام ميم تاميم تاميم تا